सहाफ़ती तंजीमें जो बाकायदा अपने इंतखाबात लड़ती हैं, मुल्क गीर इंतखाबात भी होते हैं। अव्वल तो ख़बर कैसी है ये बाद में पता चलेगा, राना अजीम साहब बताएंगे और बड़ा टिका के बताएंगे, मैं जानता हूँ उनको। और आज मुझ पे मुकदमा इसलिए कायम किया गया कि मैंने पाकिस्तानी अवाम को, जिस मुल्क के असल हाकिम हैं, इस गद्दारी की खबर दी। जो आपको करना है वो आप काम करें। तो ये जो मायूसी फैलाई जाए इमरान खान के वोटर्स में, जो बात बार बार होती ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, बहुत शुक्रिया। इस वीडियो की जो मौज़ूआत हैं, इमरान खान साहब का जेल से पैगाम है और ये पैगाम बहुत बड़ा पैगाम है, इसकी बात करेंगे। इसके साथ साथ एक बहुत इम्पॉर्टेंट ख़त लिखा गया है। ये ख़त लिखा है शुएब शाहीन साहब ने, इमरान खान साहब के वकला में शामिल हैं, और वो दो वकला जिन्हें जिम्मेदारी दी गई है तमाम मामलात की, उन दो वकला में शामिल हैं शुएब शाहीन साहब। ये ख़त बड़ा इम्पॉर्टेंट है, इसकी भी बात करेंगे। इसके अलावा एक सीनियर सहाफ़ी रहनुमा हैं, उनके साथ क्या हुई है यहाँ, इसकी भी बात करेंगे। बल्कि बात यहीं से शुरू कर लेते हैं, इमरान खान साहब के पैगाम पर अभी आते हैं। ये हैं राना अजीम साहब, आप इनको 92 न्यूज़ की स्क्रीन पर देखते हैं। और राना अजीम साहब जो हैं वो सहाफ़ियों की तंजीमों की जो सियासत होती है, सहाफ़ती तंजीमें जो बाकायदा अपने इंतखाबात लड़ती हैं, मुल्क गीर इंतखाबात भी होते हैं और शहर के प्रेस क्लब के भी इंतखाबात होते हैं, उसमें राना अजीम साहब सहाफ़ियों की सियासी तंजीमों में, सहाफ़ती तंजीमों में एक बहुत बड़ा नाम है। तो राना साहब के हवाले से लेस्को ने, लाहौर में जो बिजली फराहम करने वाला महकमा है, उसने एक ख़बर दी है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है ये मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन पहले ये ख़बर आपके सामने रख दूँ मैं। लेस्को काम ने शादबाग सब डिवीज़न के इलाके में कार्रवाई की है, और लेस्को का ये कहना है कि मारूफ सहाफ़ी रहनुमा और निजी टीवी चैनल के एंकर पर्सन राना अजीम बिजली चोरी में मुलव्वस निकले हैं। राना अजीम मीटर टेम्पर करके बिजली चोरी कर रहे थे, ये तर्जुमान लेस्को ने कहा है। मुलजिम चोरी की बिजली से घर में AC चला रहे थे, ये तर्जुमान लेस्को ने कहा है। अब सुनिए, मुलजिम ने कौमी ख़जाने को 1,20,000 रुपये का नुकसान पहुंचाया है। मुलजिम के खिलाफ मुतल्लिका थाने में मुकदमा दर्ज करवा दिया गया, ये लेस्को ने कहा है। मुलजिम की जानिब से लेस्को टीम को हिरासा किया गया, जबकि संगीन नताइज की धमकियां भी दी गईं। और लेस्को का ये कहना है कि फ़राइज़ में गफलत बरतने पर मुतल्लिका मीटर रीडर को भी मुअत्तल कर दिया गया है। अब ये मामला और जो खबर है, इतनी कोई भोंडी खबर है कि मैंने इस पर राना अजीम साहब से, दोस्त हैं बड़े भाइयों की तरह, मैंने उनसे मौक़िफ़ लेने के लिए रब्ता भी नहीं किया। ये जो 1,20,000 रुपये का कौमी ख़जाने को नुकसान पहुंचाया है घर में चोरी की बिजली से AC चलाकर, अगर आप इसको ज़हन में रखें ना तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये, अगर फ़र्ज़ कर लीजिए, अव्वल तो ख़बर कैसी है ये बाद में पता चलेगा, राना अजीम साहब बताएंगे और बड़ा टिका के बताएंगे, मैं जानता हूँ उनको। लेकिन अगर इसको आप दुरुस्त भी मान लेना, किसी एक बंदे की बिजली चोरी को, तो AC चलाकर नुकसान पहुंचाना 1,20,000 का, ये हार्डली कोई 2 महीने से भी कम का वक्त लगेगा इसमें। मतलब कुछ 24 घंटे बंदा AC चलाए, इस पर जो बिजली के रेट है, तो मुमकिन है कि ये महीने का बिल हो जाए इतना। तो फिर आप कर क्या रहे थे? आप ये कह रहे हैं कि 1 महीने में बिजली चोरी हुई है, मीटर 1 महीने में टेम्पर हुआ है, जो इस वक्त बिजली का रेट है। दिमाग ठीक है। दूसरा, हमने कभी लेस्को को इस तरह से बंदे का नाम लेकर चीजें लिखते हुए नहीं देखा। यानी बड़े बड़े लोग, अभी लंगड़ियाल साहब ने, सेक्रेटरी पावर डिवीजन, उन्होंने भी जो बताया, पूरे पाकिस्तान में स्पेशली पंजाब में जो ग्रिड स्टेशन हैं, किस किस का नाम नहीं आ रहा उसमें। कोई 27 के करीब लोग हैं उसमें जो नून लीग के हैं, MNA MP, जिनके इलाकों में बिजली चोरी हो रही है। और 3 नाम जो ग्रिड स्टेशन के हिसाब से बनते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के, नून लीग के अक्सर लोगों की फैक्ट्रियां, बाकी चीज़ें बिजली चोरी में मुलव्वस निकली हैं, और हमने कभी नाम वाम लेकर इस तरह से कार्रवाई होते हुए नहीं देखी। यहाँ एक सहाफ़ी का मामला है, क्योंकि वो सहाफ़ी नून लीग पर बहुत खुल के तनकीद करता है, इसलिए उस सहाफ़ी को इस वक्त लेस्को जो है वो नाम लेकर निशाना बना रहा है। ये सिर्फ इतना मामला है। राना अजीम साहब बहुत खुल के बोलते हैं और नून लीग को तनकीद का निशाना बनाते हैं, इसलिए राना अजीम साहब को निशाना बनाया जा रहा है। दूसरा, शुएब शाहीन साहब ने जो लेटर लिखा, इमरान खान साहब के मैं
پیغام کی طرف، بلکہ چلیے عمران خان صاحب کے پیغام کی بات پہلے کرتے ہیں۔ جیل سے عمران خان صاحب نے اپنے خاندانی ذرائع سے عوام کے لیے پیغام بھیجا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں جب 5 اگست کو مجھے اٹک جیل میں قید کیا گیا تھا تو پہلے چند روز میرے لیے خاصے مشکل تھے۔ سونے کے لیے میرے پاس بستر نہیں تھا اور مجھے فرش پہ لیٹنا پڑتا تھا، جہاں دن کے وقت کیڑے مکوڑے اور رات کو مچھر ہوتے تھے، لیکن اب میں اس میں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں۔ آج کے عمران خان میں اور اس عمران خان میں جسے 5 اگست کے روز قید کیا گیا تھا، زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں آج روحانی، ذہنی اور جسمانی طور پر پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط اور طاقتور ہوں، کیونکہ جیل کی تنہائی میں مجھے قرآن پاک کا بغور مطالعہ کرنے کا موقع ملا، جس نے میرے ایمان کو مزید مستحکم کیا، اور قرآن پاک کے ساتھ ساتھ میں دیگر کتب کا مطالعہ بھی کر رہا ہوں اور اپنی سیاسی زندگی کے گزشتہ چند برسوں کے واقعات پہ غور بھی کر رہا ہوں۔ اچھا، یہ جو ہے نا، اس میں 2 چیزیں ہیں اس پیراگراف میں۔ عمران ریاض خان سے ہماری ملاقات ہوئی، میں یہاں کراچی سے اس کے لیے فوری طور پر گیا لاہور، تو عمران نے بھی بتایا کہ اسے جہاں بھی رکھا گیا تھا اس نے ان سے کہا کہ یار مجھے جائے نماز اور قرآن دے دیں، انہوں نے دے دیا۔ عمران نے کہا مجھے قرآن نے مضبوط کیا، اور میں نے جو دن نکالے ہیں وہ اس لیے نکالے کہ میں وہاں قرآن پڑھ رہا تھا، نماز پڑھ رہا تھا۔ عمران خان صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں، اور یہ ایک کامن چیز ہے۔ دوسرا یہ جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نا، اپنی سیاسی زندگی کے گزشتہ چند سالوں کے واقعات پہ غور بھی کر رہا ہوں، یہ بڑا ضروری ہے۔ عمران خان صاحب نے، ظاہر انسانی غلطیاں کرتے ہیں، تو کچھ غلطیاں خان صاحب سے ہوئی ہیں، انہیں ان پر سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ بندوں کے سلیکشن میں، فیصلے کرنے میں عمران خان صاحب سے کچھ غلطیاں ڈیفینیٹلی ہوئی ہیں، تو عمران خان صاحب کو اس پہ غور کرنا چاہیے، اور جب قدرت دوبارہ موقع دے گی، اور یہ موقع ملنا ہے انشاءاللہ، جو پاکستان کے لیے بہترین ہو وہ آئے، تو عمران خان صاحب کو پھر ان غلطیوں سے سیکھنا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے پھر آگے کیا کہا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ لوگ مجھے جس جیل میں بھی رکھیں، جیسے حالات میں بھی رکھیں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اور نہ ہی میرے متعلق پھیلائی جانے والی افواہوں سے پریشان ہونا ہے۔ میں عوام کے حق حاکمیت ایک اور آئین پاکستان کی بنیادی ترین شرط صاف شفاف الیکشن کے مطالبے سے 1 انچ پیچھے بھی نہیں ہٹوں گا۔ 3 مطالبات عمران خان صاحب نے رکھے۔ حق حاکمیت عوام کا، یہ آئین پاکستان کہتا ہے کہ حق حاکمیت اللہ تعالیٰ کا، اور اس نے تفویض کیا بندوں کو، تو عوام کا، ٹھیک ہے نا، یہ آئین پاکستان گارنٹی کرتا ہے۔ شفاف الیکشن چاہیے، یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں جو لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک چھوڑ کر چلے جائیں، ان کو میرا ایک ہی جواب ہے کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے، اور میں اپنی دھرتی کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ متین حیدر صاحب یاد ہیں آپ کو، میں بار بار بتاتا رہا، متین حیدر صاحب نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو آفر ہوئی، اور بھی کچھ لوگ بتا رہے تھے، تو عمران خان صاحب نے یہ آفر پہلے بھی، بہت پہلے بھی، جب حالات خراب نہیں ہوئے تھے تب بھی عمران خان صاحب نے یہ آفر جو ہے یہ ٹھکرا دی تھی۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں جہاں تک سائفر مقدمے کا تعلق ہے، یہ مقدمہ سابق آرمی چیف جرنیل باجوہ اور ڈونلڈ لو کو بچانے کے لیے کھڑا کیا گیا ہے۔ ملک کا منتخب وزیر اعظم تو میں تھا، جنرل باجوہ کے ساتھ مل کر غداری تو میرے ساتھ کی گئی، اور آج مجھ پہ مقدمہ اس لیے قائم کیا گیا کہ میں نے پاکستانی عوام کو، جس ملک کے اصل حاکم ہیں، اس غداری کی خبر دی۔ یہ ایگزیکٹلی عمران خان صاحب کے ایسا لگتا ہے کہ منہ سے الفاظ ادا ہو رہے ہیں، یعنی وہ جو تقریر میں بولتے تھے، ملک کا منتخب وزیر اعظم تو میں تھا، غداری تو میرے ساتھ کی گئی۔ یہ الفاظ عمران خان صاحب نے اپنی تقریر میں بھی بہت بار ادا کیے۔ ایک بار پھر انہوں نے باجوہ کا نام لیا۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں مجھے اگر کسی چیز کی تکلیف ہے تو ان کارکنان، خصوصاً خواتین کارکنان کی اسیری کی تکلیف ہے، جنہیں طاقت کے گھمنڈ میں مبتلا چند افراد نے اپنی انا کی تسکین کے لیے کئی مہینوں سے قید کیا ہوا ہے۔ میری عدلیہ سے اپیل ہے کہ ہمارے کارکنان کو رہائی دلائی جائے۔ آخر میں آپ نے ہمت نہیں ہارنی، گھبرانا نہیں ہے، آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں۔ یہ آزمائش کا وقت ختم ہو کر رہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، ان مع العسر یسرا، یہ اس کا ترجمہ ہے۔ آپ ہر فورم پہ اس غیر منتخب حکمران ٹولے اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں اور ملک میں صاف شفاف الیکشن کا مطالبہ کرتے رہیں۔ میں پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ جس دن بھی الیکشن ہوا، انشاءاللہ پاکستانی عوام کروڑوں کی تعداد میں نکلیں گے اور تحریک انصاف کو ووٹ ڈال کر لندن پلان والوں کو شکست دیں گے۔ یہ لوگ جتنی مرضی دھاندلی کر لیں، ان کا مقدر صرف اور صرف شکست ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکا، مجیب کے وقت کیا میڈیا تھا، سرکاری میڈیا تھا، کیا اخبارات کی بھرمار تھی، سوشل میڈیا تھا، انٹرنیٹ تھا؟ نہیں تھا۔ اس کے باوجود بھی لوگوں نے بڑی تعداد میں ووٹ ڈالا، نہیں روکا جا سکا۔
इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद, सारी जमातें एक तरफ, बेनज़ीर भुट्टो एक तरफ। बेनज़ीर भुट्टो को जला वतन किया गया, सब कुछ हो गया। उसके बाद बेनज़ीर का रास्ता रोकने की कोशिश की गई। मीडिया नहीं था, सोशल मीडिया नहीं था, इस तरह की ताकत नहीं थी, और बेनज़ीर भुट्टो का रास्ता नहीं रोका जा सका। लोग बड़ी तादाद में वोट डालने निकले अपनी मर्जी से, रास्ता नहीं रोका जा सका। याद रखिएगा, इमरान खान ने जब 17 जुलाई के इंतखाबात जीते तो इमरान खान इक़्तिदार में नहीं था, लेकिन लोग बड़ी तादाद में वोट डालने निकले। अभी अस्तूर के इलेक्शन में उसमें खालिद खान को बाकायदा पहरा देना पड़ा, नतीजे पर भी। वोट पर तो पहरा देते, नतीजे पर भी पहरा देना पड़ा, लेकिन लोगों ने बड़ी तादाद में निकलकर वोट डाला, फैसला हो गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत गई। अब भी अगर आप बड़ी तादाद में वोट डालने निकलेंगे, जो इमरान खान साहब कह रहे हैं, तो फिर मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा, वरना मैनेज किया जा सकता है। तो वोट डालने के लिए निकलना ये वाहिद काम है आपका, इसके अलावा कोई काम नहीं है। जो आपको करना है वो आप काम करें। तो ये जो मायूसी फैलाई जाए इमरान खान के वोटर्स में, जो बात बार बार होती ना, उसका हल यह है कि आप कान ना धरें, वोट डालने निकलें, अपना काम करें। अब शुएब शाहीन साहब के लेटर की बात आखिर में। शुएब शाहीन साहब ने एक लेटर लिखा है अटॉर्नी जनरल को, मंसूर उस्मान अवान को, और उनसे कहा है कि आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब बंदयाल साहब ये केस सुन रहे थे सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल, तब आपने ये कहा था कि ये ऐसे शुरू नहीं होगा, अदालत को बताया जाएगा, हुकूक मिलेंगे। वो कहते हैं ये ट्रायल शुरू हो गया है, और जो बात आपने अदालत से की थी उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। ऐसा क्यों है, ये उन्होंने सवाल किया है, और उनको अपनी जिम्मेदारी याद दिलाई है। ये जिम्मेदारी सिर्फ अटॉर्नी जनरल को याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है, ये जिम्मेदारी साथ में याद दिलाने की ज़रूरत है मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा को। ये जिम्मेदारी आप अपने सोशल मीडिया के ज़रिए भी उन्हें याद दिला सकते हैं। ये काम आपको करना चाहिए। दूसरा, इसी से जुड़ा मामला है, हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने ट्वीट किया है और बताया है कि उनके साहबजादे हसन नियाज़ी, उनसे उनकी मुलाकात हुई है। वो ये कहते हैं उन पर बड़ा तशद्दुद किया गया है, लेकिन वो डटे हुए हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।